अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम देखेंगे नसीरुद्दीन हुमायूं की सल्तनत को, मुग़लिया ख़ानदान का दूसरा फरमानरवा। आइए वीडियो का करते हैं आगाज़। बानिए सल्तनत मुग़लिया ज़हीरुद्दीन बाबर की वफ़ात के 3 रोज़ बाद उसका सबसे बड़ा बेटा नसीरुद्दीन हुमायूं तख्त नशीं हुआ। हुमायूं उलूम व फ़नून से ख़ास रग़बत रखता था। कम उम्री में ही उसने तुर्की, अरबी और फ़ारसी में काफ़ी महारत हासिल कर ली। रियाज़ी, फ़लसफ़ा, नजूम और इल्म हैयत भी सीखे। इल्म व अदब से उसके लगाव का अंदाज़ा इससे किया जा सकता है कि उसकी ज़ाती लाइब्रेरी में किताबों की एक कसीर तादाद मौजूद थी। कई दफ़ा वह पूरा दिन लाइब्रेरी में मुतालिया करते गुजारता। वो हिंदुस्तान से भागकर जब जिला वतन हुआ तो उस वक्त भी जो सामान अपने साथ लेकर गया था उनमें चीदा कुतब की एक बड़ी तादाद थी। हुमायूं ने दिल्ली में एक मदरसा भी बनवाया। कहते हैं कि ये वही जगह है जहाँ आज हुमायूं का मकबरा है। नसीरुद्दीन हुमायूं की उम्र अभी सिर्फ 18 साल ही थी कि उसने इब्राहिम लोदी के जर्नैल हमीद खां को शिकस्त देकर हिसार फ़िरोज़ा पर कब्ज़ा कर लिया और सिर्फ 20 साल की उम्र में उसे बदख्शां का गवर्नर बनाया गया। 1529 में ज़हीरुद्दीन बाबर ने उसे बदख्शां से वापस बुला लिया और संभल की जागीर का इंतज़ाम संभालने के लिए भेज दिया। ये शदीद बीमार हुआ और वापस दारुल हुकूमत आ गया। यहाँ बाबर के इंतकाल पर वह तख्त नशीं हो गया। पहले दिन से ही उसको साजिशों का सामना करना पड़ा। हुमायूं का भाई मिर्ज़ा कामरान उस वक्त काबुल और कंधार का हुक्मरान था। बज़ाहिर उसने हुमायूं को बादशाह बनने की मुबारकबाद देने के लिए पंजाब की जानब पेशकदमी की, लेकिन मकासद हुकूमत पर कब्ज़ा करने के ही थे। लाहौर में बाबर के दौर से मीर यूनुस अली एक वफ़ादार गवर्नर था जो सल्तनत में किसी भी खराबी की इस्लाह ही अपनी फ़र्ज समझता था। इसलिए मिर्ज़ा कामरान ने अपने दरबार में चाल चली और अपने सरकर्दा अमीर कराचा बेग को दरबार में दिखलावे के लिए झूठ मूठ बुरा भला कहा और कराचा बेग बज़ाहिर उसे अपने साथियों समेत फ़रार हो गया। लाहौर में मीर यूनुस से पनाह तलब की। मीर यूनुस ने उसकी इज़्ज़त अफजाई की। इसी दौरान एक रात कराचा बेग ने गुरीला कार्रवाई की और लाहौर के दरवाज़ों पर कब्ज़ा कर लिया और मिर्ज़ा कामरान के लिए लाहौर के दरवाज़े खोल दिए। लाहौर पर कब्ज़ा हो गया। फिर मिर्ज़ा कामरान ने पूरे पंजाब पर कब्ज़ा कर लिया। हुमायूं ने काबुल, कंधार और पंजाब पर अपने भाई मिर्ज़ा कामरान की हुकूमत की तौसीक कर दी और अपने वालिद की वसीयत के मुताबिक मिर्ज़ा हंडाल को अल्लोवर जबकि मिर्ज़ा अस्करी को संभल का इलाका दिया। लेकिन फिर भी उसके भाइयों ने उसके साथ बेवफाई का कोई मौका हाथ से न जाने दिया। अफ़गानों को महमूद लोदी की शक्ल में काबिल सरदार मिल गया। वाली गुजरात बहादुर शाह और बंगाल का बादशाह नुसरत शाह तख्त पर कब्ज़े के ख्वाब देख रहे थे तो राजपूत भी असर-ए-नौ कुव्वत बनकर उभर रहे थे। दिल्ली में बैठा हुमायूं चारों तरफ से घिर चुका था। यहाँ उसने फ़ैसला किया कि राजपूतों से इत्तेहाद करने में ही बेहतरी है। मुवाड़ के हाकिम राणा सांगा के दरबार में दोस्ती का अहदनामा भेजा और उसकी बीवी कीर्ता देवी के लिए राखी भेजकर उसे अपनी बहन बना लिया। राणा सांगा इंतकाल कर गया। सुल्तान बहादुर वाले गुजरात ने सुल्तान मुजफ्फर से मिलकर रियासत चित्तौड़ पर हमला कर दिया तो रानी कीर्ता देवी ने हुमायूं को खत लिखा कि बहन की मदद करे। हुमायूं बंगाल की मुहिम तुर्क करके रास्ते से ही मेवाड़ का रुख किया। इस वक्त रियासत मेवाड़ का हाकिम राणा बिक्रमजीत राणा सांगा का बेटा था और महमूद खिलजी के साथ जंग में मसरूफ़ था। चित्तौड़ में कोई अहम सिपह सलार न था, इसलिए राणा बिक्रमजीत की रानी जवाहर बाई ने फ़ौजों की कमान संभाल ली। राणा उदय की उम्र इस वक्त सिर्फ 3 साल थी। इस सूरत हाल में हुमायूं फ़ौज लेकर पहुंच गया। मुजफ्फर शाह ने हुमायूं के आने की खबर सुनी तो वापस गुजरात भाग गया। हुमायूं ने ताक़ब किया और गुजरात फ़तह कर लिया। इधर राणा बिक्रमजीत ने महमूद खिलजी को शिकस्त दी और फिर चित्तौड़ पहुंच गया। हुमायूं ने वापस चित्तौड़ पहुंचकर राणा बिक्रमजीत की कमर से तलवार बांधी जो पुख्ता दोस्ती का अहदनामा था।
اب کہانی کا ایک دوسرا رخ شروع ہوتا ہے۔ شیر شاہ سوری نے ظہیر الدین بابر کے زمانے میں فوج میں ملازمت کی تھی۔ وہ ہمایوں کی کمزوریوں سے واقف تھا۔ اس نے ہمایوں کا پیغام بھجوایا کہ میں مغلوں کا پرانا نمک خوار ہوں، مجھ سے شہنشاہ کوئی خطرہ محسوس نہیں کرنا چاہیے، بلکہ میں توقع کرتا ہوں کہ شہنشاہ میری سرپرستی فرمائیں گے، اور اپنے بیٹے قطب خان کی قیادت میں 500 سپاہیوں کا دستہ ہمایوں کی فوج میں بھیج دیا۔ یہ مصالحت زیادہ دیر نہ چلی۔ ہمایوں بھی اپنے باپ کی طرح عیش و عشرت اور جشن منانے کا دل دادا تھا۔ کامیابی پر عظیم جشن منایا جاتا۔ اس 1.5 سالہ جشن میں نیا شہر دین پناہ کے نام سے تعمیر کیا۔ 1.5 سالہ جشن بہت کچھ لے گیا۔ نتیجتاً 1537 میں شیر شاہ سوری نے بنگال پر قبضہ کر لیا۔ ہمایوں کا ایک اور موقع ملا اور اس نے شیر شاہ سوری کے بیٹے جلال خان کو شکست دے کر چنار اور غور پر قبضہ کر لیا، لیکن یہاں بھی وہی جشن منائے گئے۔ 9 ماہ تک راتیں رنگین کی گئی۔ شیر شاہ سوری نے پھر طاقت پکڑی اور بنارس پر حملہ کر کے اسے بھی فتح کر لیا۔ فوراً ہی چنار، جونپور اور کنوج میں اس کے قبضے میں چلے گئے، جبکہ شہنشاہ ہند نصیر الدین ہمایوں اس وقت تک بنگال میں پردہ دار عیش دیتا رہا، جب تک فوج کا رسد کی شدید کمی محسوس نہ ہوئی۔ اب وقت گزر چکا تھا۔ ہمایوں نے اپنے بھائی مرزا ہندال کو بہار میں رہنے کا حکم دیا تھا۔ وہ بہار چھوڑ کر آگرہ آ گیا اور اپنی بادشاہت کا اعلان کر دیا۔ ہمایوں بنگال سے واپس روانہ ہوا تو راستے میں شیر شاہ سوری فوج لے کر آ گیا۔ اپریل 1539 میں ہمایوں اور شیر شاہ سوری کی فوجیں آمنے سامنے ہوئی۔ 3 ماہ تک صلح کی کوششیں ہوتی رہی۔ بالآخر شیر شاہ سوری نے مغل فوج پر حملہ کر دیا۔ ہمایوں کی فوج کو شکست ہوئی۔ ہمایوں جان بچانے کے لیے بھاگا اور گھوڑا دریا میں ڈال دیا۔ عین درمیان میں اس کے پاؤں گھوڑے کی رکاب سے نکل گئے اور ڈوبنے لگا۔ یہاں نظام سکہ نے اپنی مشق کے ذریعے اس کی جان بچائی اور بعد میں اس کو 1 دن کی بادشاہت دی۔ ہمایوں آگرہ پہنچ گیا۔ اس کے بھائی مرزا کامران نے 20,000 سپاہ کے ساتھ اس کی مدد کے لیے آنے کی پیشکش کی۔ ہمایوں کا اس پر اعتماد نہ تھا۔ مرزا کامران واپس لاہور چلا گیا۔ ہمایوں نے پھر 40,000 فوج جمع کر کے شیر شاہ سوری سے ٹکر لی، مگر شکست کھائی۔ اب شیر شاہ سوری نہ رکا اور دلی پر قبضہ ہو گیا اور ہمایوں کو ہندوستان سے نکال باہر کیا، اور بابر کی یہ تنبیہ درست ثابت ہوئی کہ بیٹا پٹھان سے ہوشیار رہنا۔ شیر شاہ سوری کے بعد اس کا بیٹا سلیم شاہ سوری حاکم بنا، لیکن اس کی وفات کے بعد سوری خاندان کمزور تر ہو گیا، تو ہمایوں 1555 کے آغاز پر 14 سال کی جلا وطنی کے بعد دریا سندھ کو پار کر کے دلی پر قبضہ کے لیے آ گیا۔ پہلے لاہور فتح کیا اور پھر دلی اور آگرہ میں کو بھی فتح کر لیا، لیکن حکومت اس کے نصیب میں تھی۔ جنوری 1556 میں اسے تخت نشین ہوئے ابھی 6 ماہ ہی ہوئے تھے کہ ایک دن اپنے کتب خانے میں بیٹھا مطالعہ کر رہا تھا کہ نماز مغرب کی آواز اس کے کانوں میں پڑی تو وہ تیزی سے مسجد کی طرف لپکا۔ اسے ٹھوکر لگی اور سیڑھیوں سے پھسل کر لڑکتا ہوا نیچے آ گرا۔ انہی زخموں سے چند روز بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ ہمایوں زندگی میں اپنے نام کی طرح خوش بخت نہ رہا۔ ساری عمر ٹھوکریں کھائی، اپنے پرائے کی بے وفائی اور دشمنوں کی ٹھوکروں سے 14 سال کی جلا وطنی کی ٹھوکریں بھی مقدر رہیں، لیکن یہ آخری ٹھوکر جو موت دے گئی، صرف اسی کو خوش بخت نیک بخت کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کے حضور سجدہ کے لیے جاتے ہوئے ٹھوکر تھی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کا یہیں کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔